मेरे प्यारे भाइयों, जर्नलिस्ट दोस्तों और पाकिस्तान की अवाम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हमने तय किया है कि हम आपस में मिल बैठ के हुकूमत बनाएंगे। इंशाअल्लाह पाकिस्तान को मुश्किलों से निकालेंगे और अल्लाह ने चाहा तो हर वो मुश्किल जो हमें पाकिस्तान में पेश आ रही है, चाहे इकोनॉमिकल हो, चाहे टेररिज्म हो या रिकन्सिलिएशन भी करनी है। और रिकन्सिलिएशन में पीटीआई भी शामिल है। ये नहीं है कि हम चाहते हैं कि पीटीआई रिकन्सिलिएशन में ना आए, वो भी आए। हर पॉलिटिकल फोर्स रिकन्सिलिएशन में आए, हमसे बात करें। इकोनॉमिक एजेंडा हमारा कॉमन हो, डिफेंस एजेंडा हमारा कॉमन हो, हर चीज कॉमनैलिटीज लेके हम चलें और फिर जाके मियाँ साहब के घर को और दूसरे दोस्तों को हम कामयाब कराएं, ताकि पाकिस्तान को कामयाब कराएं और हमारी आवाम को कामयाब कराएं, गरीबों का कोई एहसास करें। हमें पता है कि क्या कर्ज हो गया है, हमें पता है कि क्या आने वाला, हमारे पास कितनी किस्तें देनी है कर्जों की। तो हर चीज को पे नजर रखते हुए हमने ये सोचा है और ये फैसला किया है कि हम आपस में मिल बैठे। हाँ, जरूर हम आपस में एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शनें भी लड़े हैं, मगर उसके बावजूद ये कोई जरूरी नहीं कि हम हमेशा के लिए इलेक्शन में होता है, मुखालफत होती है तो इलेक्शनरी मुखालफतें थी, कोई आइडियोलॉजिकल मुखालफतें हमारी नहीं है। हम बैठ सकते हैं, मिल सकते हैं, चला सकते हैं और मुल्क संभाल सकते हैं। इस दुआ से कि इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा, आपके लिए बेहतर होगा, मेरे लिए बेहतर होगा, जमहूरियत के लिए बेहतर होगा। मैं आपको वेलकम करता हूं और कहता हूं पाकिस्तान खपे। जरदारी साहब, ये जो PDM2 मॉडल आ रहा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल सही बात यह है कि पाकिस्तान जिस तरह के बहरानों से गुजर रहा है, हमारे दरमियान इख्तलाफ भी हो सकता है, तलखी भी हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान से ज्यादा कोई तरजीह हम सब के लिए नहीं और कोई दूसरी नहीं हो सकती है। तो इसलिए हम सब मिलकर भाई ताउन से जमहूरियत को मजबूत करेंगे और मियाँ शहबाज शरीफ साहब का हमने पहले भी साथ दिया था, अब भी साथ देंगे और हम इंतखाब से पहले भी इनका साथ देने का वादा कर चुके हैं और इंशाल्लाह साथ देंगे। और हमने हमेशा अपना वादा पेशगी पूरा किया है, वादे की खिलाफ वर्जी नहीं की है। तो मुझे उम्मीद है कि सब मिलकर अगर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए अपने अपने सियासी मफादात को एक तरफ रखकर पाकिस्तान और रियासत को बचाने के लिए अपने इक़दाम करेंगे, तो हम इस साल के इख्तिताम तक पाकिस्तान को बेहतर सूरत हाल का हम सब पाकिस्तान को एक बेहतर सूरत हाल की तरफ ले जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये जो बैठक हुई थी, इसका असल में मकसद यही था कि हम सारे जैसे पहले इकट्ठे थे तो फिर से इकट्ठे होके पाकिस्तान के निज़ाम को संभालें, पाकिस्तान की जमहूरियत को मुस्तहकम करें। तो हमारे जो सदर हैं खालिद मक्सी साहब, बलोचिस्तान अवामी पार्टी के, वो आ नहीं सके। उन्होंने मुझे कहा कि जी आप जाएं, आज इस मीटिंग में शिरकत करें। हमारी पार्टी जैसे पहले मियाँ साहब के साथ खड़ी थी, अभी भी उनके साथ खड़ी है, हर किस्म के ताउन के लिए, जिससे बलूचिस्तान के अवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए बेहतरी आ सके। हम मियाँ साहब के साथ खड़े हैं। बहुत शुक्रिया। चौधरी शुजात साहब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। आज उन्होंने हम सबको यहाँ पे मदद किया और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह आज के बाद पाकिस्तान जो हालात हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। पाकिस्तान इस वक्त नहायत मुश्किल दौर से गुजर रहा है। गरीब के हालात बहुत खराब हैं और उसके ऊपर जो बोझ है महंगाई का, उसमें वो बुरी तरह पिसा हुआ। और अब इलेक्शन के बाद जब आप कैंपेन खत्म करते हैं तो आपको अंदाजा होता है कि लोगों के ऊपर मुश्किलें कितनी हैं। इसके लिए इस वक्त
अपनी ذات से बाहर निकलना पड़ेगा, सबको बाहर निकलना पड़ेगा और ऐसे फैसले करने पड़ेंगे जो सिर्फ और सिर्फ मुल्क की खातिर हों, मुल्क की अवाम की खातिर हों। और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आइंदा आने वाली हुकूमत मियां शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो होगी वो इसमें से एहसन तरीके से जो है वो इन फैसलों को कर पाएंगे। और मैं पाकिस्तान के लिए मियां साहब की हुकूमत के लिए दुआगो हूं और उम्मीद करता हूं कि अवाम की मुश्किलात में कमी आएगी। जी गल करो जॉय साहब करो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि अंदाज़ी साहब ने जो फरमाया है कि इस तरह की बात में इशारा कर रहे हैं, हम जमहूरियत को आगे लेकर बढ़ने की कोशिश भी कर रहे हैं और कर भी रहे हैं। मेरा थोड़ा सा मौक़िफ़ इससे हट गया मतलब ये है नंबर 1 पे, तो मैं इकनॉमिक एजेंडा जो है ना उसको नंबर 1 पे रखना है। कोई एक ऐसा जिस अगर सब कामयाब हुए तो बाकी चीज़ों की जरूरत नहीं होती। मैं आपको बताता हूँ, मैं नोट कर रहा हूँ, इकनॉमिक एजेंडा जो है ना वो हमें सबसे पहले कह रहे हैं जो इकोनॉमिक एजेंडा है ना वो इस टाइम नंबर 1 होनी चाहिए, प्रायोरिटी नंबर 1 होना चाहिए। बाकी मैं इसके बाद गुजारिश करता हूँ तो अपने ख्याल बस यही कह रहे हैं जी। और बाकी मियां साहब के साथ हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जनाब चौधरी शुजात हुसैन साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आज हम सबको यहाँ पर मदऊ किया और जिस तरह इनकी रवायात हैं, इनकी बड़ी शानदार ये मेज़बान ये हैं, हमेशा रहे हैं। और आज यहाँ पर जो मुल्क के जो सियासी ज़ोमा तशरीफ़ फरमा हैं, हम सब इसलिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं कि हम कौम को बता सकें कि इस वक्त अभी जो इलेक्शन हमने लड़े, और यकीनन इलेक्शन में हम एक दूसरे के खिलाफ भी बात करते हैं, अपना मौक़िफ़ पेश करते हैं, अपना मैनिफेस्टो पेश करते हैं, वो अब मरहला ख़त्म हो चुका। अब पार्लियामान अब मार्ज़ वजूद में आने वाली है और अब हमारी जो जंग है वो इस मुल्क के जो चैलेंजेस हैं उनके खिलाफ। सबसे पहला चैलेंज इस मुल्क के नंबर 1 में समझता हूँ वो हमारी इकॉनमी है, उसको हमने पाँव पे खड़ा करना है, जो कि एक बज़ात खुद एक हमालिया नुमा एक चैलेंज है। लेकिन जब वही कौमें आगे बढ़ती हैं, जब उनकी जो लीडरशिप है वो इकट्ठी हो जाए और फैसला कर ले कि हमने अपने इख्तिलाफात ख़त्म करके हमने अपनी कौम को आगे लेके जाना है, बेरोज़गारी और इस मुल्क के अंदर जो गुर्बत है उसके खात्मे के लिए उसके खिलाफ जंग लड़नी है। IMF का जो मुआहिदा जो हुआ था उसने पाकिस्तान को दोबारा उसको एक स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी दी और अब हमें मजीद आगे बढ़ना है। पाकिस्तान के जो कर्जे हैं उनको किस तरह हमने कम करना है, पाकिस्तान में जो महंगाई है उसके खिलाफ जंग लड़नी है, पाकिस्तान में जो एक हमारे जो इस मुल्क के अंदर जो हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसको बढ़ाना है। तो ये एक बड़ा एक अहम एजेंडा है। उसकी तफसील आपने इलेक्शन में सुनी, हर पार्टी की लीडरशिप ने अपना अपना मौक़िफ़ पेश किया। आज हम इकट्ठे हुए हैं कि अब हमने कौम को ये बताना है कि ये एक स्प्लिट मैंडेट आया है, उसको हम सब तस्लीम करते हैं। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी साहब का, चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब का कि उन्होंने PMLN को वोट देने का उन्होंने अपनी पार्टी से फैसला करवाया। मैं और मेरे कायद आपके शुक्रगुजार हैं। जनाब डॉक्टर खालिद सदीकी साहब आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने वोट देने का आपने जो फैसला किया है। मैं चौधरी शुजात हुसैन साहब का शुक्रगुजार हूँ। मैं सादक संजरानी साहब का शुक्रगुजार हूँ। जनाब अलीम खान साहब का मैं शुक्रगुजार हूँ कि हमने आज ये पूरी कौम को दिखाया है कि ये पार्टीज जो यहाँ पर मौजूद हैं ये ऑलमोस्ट 2/3
میجورٹی ہے ہاؤس کی جو کہ منتخب ہو کے آئی ہے. میں نے آج پریس کانفرنس میں کہا کہ اگر جو پی ٹی آئی سپورٹڈ جو انڈیپینڈنٹس ہیں جو بھی ہیں اگر وہ حکومت بنانے کا وہ شوق رکھتے ہیں ان کے پاس اگر میجورٹی ہے تو لے آئیں. یہ سب اس میجورٹی کا احترام کریں گے کیونکہ اگر وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہمارے 90 ممبرز ہیں یا 100 جتنے بھی ہیں وہ لے آئیں ہاؤس میں اور وہ اپنی میجورٹی دکھائیں گے تو جمہور کا تقاضا یہ ہے, آئین کا تقاضا یہ ہے, پارلیمانی روایت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم سب اس میجورٹی کو قبول کریں گے. اور اگر وہ میجورٹی نہیں دکھا پاتے تو یہ آج جو میجورٹی جو اوور ویلمنگ میجورٹی جو یہاں پر آج موجود ہے صوبہ سندھ سے, صوبہ پنجاب سے, صوبہ بلوچستان سے اور کے پی کے پہاڑوں سے جو آج یہاں پر موجود ہیں, ہم انشاءاللہ اس قابل ہیں کہ ہمارے پاس میجورٹی بھی ہے اور انشاءاللہ مل کر ہم پاکستان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے شبانہ روز محنت کریں گے اور خون کا آخری قطرہ بھی اور پسینے کا آخری قطرہ بھی بہائیں گے کہ پاکستان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے. مشکلات ہیں لیکن ناممکن نہیں کہ ہم ان کو حل نہ کر پائیں انشاءاللہ. میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور بطور صدر پاکستان مسلم لیگ نون کے اور میاں نواز شریف کی طرف سے میں آپ سب کو مولانا فضل الرحمان آپ کے میاں صاحب مولانا فضل الرحمان پچھلی دفعہ آپ کے جو پی ڈی ایم 1 فارمولہ تھا اس میں شامل تھے, اس دفعہ آپ کے ساتھ نہیں ہے, ان سے رابطہ نہیں ہوا یا کوئی معاملہ بگڑے ہوئے ہیں؟ دوسری بات کہ جس طرح آپ نے مل کے 16 مہینے پاکستان کو گرداب سے نکالا اسی طرح نکالیں گے کہ نیا فارمولہ ہے؟ کیا پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے نہیں بچایا؟ یہی میں یہ اتنی بڑی کامیابی ہے اس لیڈرشپ کی جس کا حساب نہیں اور جس کا کریڈٹ مجھے اکیلے کو نہیں جاتا, ان سب کو جاتا ہے جنہوں نے اس وقت اپنا شدید مشکلات اور دباؤ کے باوجود پاکستان کو دیوالی سے نکالا. میں ایمانداری سے کہتا ہوں کہ یہ اس 16 ماہ کی اس کولیشن گورنمنٹ کی سب سے بڑی قوم کی خدمت تھی اور اس کے لیے اگر سیاست قربان ہوئی تو کوئی پرواہ نہیں تھی اس بات کی. مولانا فضل الرحمان کا آپ نے سوال کیا اور میری آپ سے گزارش ہے بڑے ادب سے کہ آپ سوال صدر صاحب بھی کرنا چاہیں گے, مجھ سے بھی, اور رپیٹ نہ کریں, جو سوال ہو جائے اس کو دوبارہ رپیٹ نہ کریں, وقت بھی بچے گا اور زیادہ لوگ. مولانا فضل الرحمان سے میرے وہ بڑے محترم ہیں, ان سے رابطہ ہوا تھا میری ان سے گفتگو بھی ہوئی تھی. وہ آج ان کی شورا کی ان کی میٹنگ ہے, جو ہی ختم ہوگی میں ان سے ملوں گی. وزیر اعظم کے نام پر اتفاق ہو گیا کہ کون وزیر اعظم ہوگا؟ جی ہماری یہ جو اتحادی جماعتیں ہیں انہوں نے ان کی میں تہ دل سے شکر گزار ہوں, انہوں نے پی ایم ایل این کے حق میں ووٹ دینے کا فیصلہ کیا ہے, میں ان کا بہت شکر گزار ہوں. ایک منٹ پلیز, اس طرح نہیں اس طرح نہیں. میں بتا اس کا جواب میں دینا چاہتا ہوں. میں دیتا ہوں. کابینہ میں شامل نہیں ہوں گے, یہ فیصلہ آپ کو قبول ہے یا ان کو منائیں گے, راضی کریں گے؟ اسی میں اضافہ لے لیں صاحب, باقی جماعتوں نے کیا فیصلہ کیا ہے کہ وہ اسی طرح کریں گے جیسے پیپلز پارٹی نے کیا؟ ہماری کمیٹی بن چکی ہے, پیپلز پارٹی نے کمیٹی بنا دی ہے, ہم نے کمیٹی بنا دی, اس طرح باقی پارٹیز بھی کمیٹیز بنائیں گی اور وہ کمیٹی جو ہیں وہ رولز آف دا گیم کا فیصلہ کریں گے. پرائم منسٹر آپ کا ہو گیا, کیا فارمولہ طے پایا ہے؟ پیپلز پارٹی کو کیا ملے گا؟ صدر کی سیٹ پر کون آیا؟ اسپیکر نیشنل یہ بالکل باہمی مشاورت سے فیصلے ہوں گے اور آپ کو ہم مایوس نہیں کریں گے. صاحب ابھی بھی پرائم منسٹرشپ کی دوڑ میں شامل ہیں یا ان کو؟ دیکھیے بات یہ ہے, میری بات سن لیں, میں نے جب میں وزیر اعظم تھا تو اس وقت بھی اپنی پارٹی کی طرف سے آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے کہا تھا ہماری پارٹی کے کینڈیڈیٹ میاں نواز شریف ہیں اور آج دوپہر کو بھی میں نے پریس کانفرنس میں یہی کہا اور میں میاں نواز شریف صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ میری درخواست مانیں اور وزیر اعظم کا عہدہ قبول کریں, ایک بات. اور دوسرا بطور
صدر مسلم لیگ نون کے میں یہاں پر اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں یہ اعلان کر رہا ہوں کہ پارٹی کی مشاورت سے، میاں نواز شریف کی مشاورت سے پنجاب میں ہماری جو وزیر اعلیٰ کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ مریم نواز شریف ہیں۔ اپنے وزیر نامزد کیے ہیں کے پی کے لیے، جبکہ جو 2 مہینوں ملوث ہیں اور درجنوں مقدمات ہیں ان کے اوپر، کیا آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ میں کسی نظر سے نہیں دیکھتا۔ اگر انہوں نے آزاد جو وہاں پر میجورٹی اگر ان کو نامزد کیا ہے تو ان کا حق ہے، تو اس کی جو بھی ان کی فیصلہ جو کرتے ہیں ہم اس کا احترام کریں گے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ یہ جو اتحاد ہے صرف وفاق کی حد تک ہے، کیونکہ بلوچستان میں بھی آپ کی جماعت جو ہے وہ دوسرے نمبر پر ہے، اور اس کے علاوہ زرداری صاحب کی جو جماعت ہے وہ پنجاب میں بھی سیٹیں لگتی ہے، یا یہ اس وقت ہم وفاق کی بات کر رہے ہیں۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کی میجورٹی ہے، ان کا استحقاق ہے، وہ فیصلہ کریں گے۔ پنجاب میں ہماری میجورٹی الحمدللہ آ چکی، وہ میں نے بھی اس کا اعلان کر دیا، اور باقی صوبوں کے حوالے سے جو جس طرح جس کی میجورٹی ہوگی اسی حوالے سے ان کو حق پہنچے گا کہ وہاں پر وہ اپنے وزیر اعلیٰ نامنیٹ کریں۔ زرداری صاحب یہ بتائیے گا، آپ نے پی ٹی آئی سے بھی بات کرنے کی کہ ہم اس کی مفاہمت میں ساتھ لیں گے، کس طرح کوئی کمیٹی بنی ہے، کس طرح رابطہ ہوگا، کوئی اس کا طریقہ کار بھی تو طے پایا ہوگا آپس میں؟ جیسے آج ہوئے کہہ رہے ہیں ایسی رابطہ ہوگا جیسے آج ہوا۔ زرداری صاحب یہ معلوم کرنا تھا کہ آپ کی جماعت کیا سمجھتی ہے کہ انتخابات منصفانہ اور شفاف تھے؟ اگر نہیں ہوتے تو میں ایکسپٹ نہیں کر رہا ہوتا نا، یہاں بیٹھا نہیں ہوتا، تو ہم جو ایکسپٹ کرتے ہیں تبھی ان کو آگے چلے گا۔ میں آخر میں میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو پریزیڈنٹ زرداری نے بات کی، forget and forgive and forget، آئیے اس قوم کی فلاح کے لیے، اپنے 25 کروڑ عوام کی ترقی کے لیے، ان کی جو اس وقت صورتحال ہے اس ملک کی، اس کے لیے ہم تمام اختلافات کو بھلا کر اکٹھے ہوں اور اختلافی مسائل کو دفن کریں، قدورتیں ختم کریں، اور پاکستان کی وسیع تر مفاد میں اپنی ذات کو ملکی مفاد کی خاطر قربان کریں۔ بھائی بات سن لیں پلیز بات سن لیں۔ انا کا مسئلہ ختم کریں، اور پاکستان کے 25 کروڑ عوام پکار کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ اب بہت ہو گئی، بہت ان پلوں سے پانی بہہ گیا، اور پاکستان اس وقت جس معاشی حالات میں گھرا ہوا ہے اس کے لیے انقلابی اقدامات اٹھانے ہوں گے، اور یہ باہمی مشاورت اور کنسنسس کے بغیر نہیں اٹھائے جا سکتے۔ اس لیے جس طرح آپ نے فرمایا، میں اس کی نہ صرف تائید کرتا ہوں بلکہ 2 قدم آگے بڑھاؤں گا کہ آئیں دوبارہ میں چارٹر آف اکانومی کی دعوت دیتا ہوں، سب کو مل کر ہم سب کی اس میں آواز جو ہے وہ بالکل ہماری آواز کے ساتھ ملا کر ہم بات کریں، آئیں آگے بڑھیں، چارٹر آف ڈیموکریسی کو اس کو دوبارہ پروموٹ کریں، آئیں آگے بڑھیں، اور جو گلے شکوے قدورتیں اور ایک دوسرے کی جو خلاف باتیں ہوئیں اس کو ختم کریں، آئیں اپنا باہمی اختلافات ختم کر کے شیر و شکر ہو جائے اس قوم کی خاطر، اس دکھی قوم کی خاطر، پاکستان کو اس کے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے جو مخالفین ہیں پاکستان کے، جو پاکستان کے دشمن ہیں، ان کو ایک زناٹے دار ان کو ہم دکھائیں کہ یہ قوم آج اکٹھی ہے اور اکٹھے ہو کر سفر کر رہی ہے، اور اس کے لیے میں بات ختم کر رہا ہوں۔ تو اس کے لیے میں کہتا ہوں کہ forgive and forget and let us have this charter of
रिकन्सिलिएशन। शहबाज साहब आपने पहले भी ऑन द फ्लोर ये बात की थी, आपने पहले भी ऑन द फ्लोर जो है ये बात की थी। शहबाज साहब ऑन द फ्लोर आपने बात की थी कि बात बैठ के बात करें। क्या जो धरने की सियासत करने वाले और रोडों पर जो ये धरने देने वाले हैं, क्या उनको भी आपका ये मैसेज है जो अभी आपने दिया है? और दूसरा ये बताएं कि अगले सदर पाकिस्तान कौन? मैंने सदर पाकिस्तान का फैसला इन साथियों ने करना है और इंशाअल्लाह मुशावरत से करेंगे। हमारी मेजॉरिटी है, उसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। और जो धरने और लॉन्ग, बात सुनने प्लीज, धरने और लॉन्ग मार्च जो उन्होंने किए, ये सबके लिए पैगाम है कि ये धरना देने का वक्त नहीं है, ये लॉन्ग मार्चेस करने का वक्त नहीं है, ये गुर्बत खत्म करने का वक्त है, ये बेरोजगारी खत्म करने का वक्त है, ये कर्जों को कम करने का वक्त है, ये पाकिस्तान को अपने पांव पे खड़ा करने का वक्त है, ये बेकारीपन के खात्मे का वक्त है, ये पाकिस्तान के जो सबज झंडा है, लाली झंडा, उसको ऊंचा करने का वक्त है। ये तकरीरों से नहीं होगा, मर्सियों से नहीं होगा, शेरों से नहीं होगा, अमल से होगा। और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हम मिलकर वो अमली नमूना पेश करेंगे। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MQM, IPP, मुस्लिम लीग काफ और इत्तेहादी जमातों के कायदीन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और आसिफ जरदारी ने कहा कि हमने फैसला किया है कि हम हुकूमत बनाएंगे चाहे कोई भी मुश्किल हो, हर जमात रिकॉन्सिलिएशन में आए ताकि अवाम को कामयाब कराया जा सके। हमने फैसला किया है कि हम इकट्ठे हों, हमने इकट्ठे इंतखाब भी लड़ा मगर नजरियाती इख्तिलाफ नहीं।